अस्सलाम वालेकुम। कल कुशीरी के साथ जावेद शाह नाज़रीन हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, इस वक्त कराची की फ़िज़ाओं में, बल्कि सिंध की फ़िज़ाओं में मैं ये कहता चलूँ कि इस वक्त अल्ताफ़ हुसैन के उस बयान की बाज़ गश घूम रही है कि जनाब जनवरी में आप देखेंगे खुशखबरी सुनेंगे और जनवरी में इंशाअल्लाह तब्दीली आएगी और ये होगा। तो इस तरीके के एक ज़िम्मेदार रहनुमा हैं और एक एमक्यूम की एक तंजीम यहाँ चलाते रहे, और एमक्यूम में आज भी एमक्यूम के अवाम अल्ताफ़ हुसैन को तमाम तर मसाइल व वसाइल ना होने के बावजूद, मसाइल का सामना करने के बावजूद अपने हुकूक से महरूम है फ़िलहाल, उसके बावजूद अल्ताफ़ हुसैन की तरफ उम्मीद की एक किरण लगाए बैठे हैं। उनको अल्ताफ़ हुसैन से उम्मीद है कि वो ही यहाँ आके फिर से हमारे मसले मसाइल हल करने की कोशिश करेंगे। तो ये खबर उनके लिए एक बड़ी खुशखबरी साबित हुई और उनके एक खुशी की लहर दौड़ गई अवाम में, जो अल्ताफ़ हुसैन के जो चाहने वाले हैं और जो पैरोकार हैं एमक्यूम के। अब सवाल ये पैदा होता है कि एमक्यूम पाकिस्तान ने अपना कितना हद तक उन अवाम को खींचा। वोट से तो ये जाहिर होता है कि उनको एक बड़े तादाद में वोट डला, लाजमी। तो फिर तो अल्ताफ़ हुसैन की इतनी पजीराई नहीं मिलती कि इतनी ज़्यादा पाबंदी के बावजूद भी कहीं ना कहीं दीवार पे चेकिंग है तो कहीं अल्ताफ़ हुसैन का पोस्टर लगा दिया, कहीं ये हो गया कहीं वो हो गया। तो ये सब चीज़ें निकलती आई, सामने हो आती रही हैं, जाती रहीं, मगर अल्ताफ़ हुसैन का जो अपना यानी कि जो एक उनके कानूनी एक शिकंजे में वो हैं, वो कानूनी मसले मसाइल का सामना है, उस वजह से ये सब कुछ हो रहा है। मैं ये समझता हूँ उनको ये उम्मीद हो चली है या उनका कहीं ऐसा राब्ता हुआ है, तो उस सूरत में वो ये इतनी बड़ी बात कह रहे हैं कि इंशाअल्लाह आप जनवरी में ये देखेंगे। लाजमी हमें ये उम्मीद हो चली थी कि उनके जिन लोगों से पाकिस्तान के अंदर अभी यानी कि जिनके लिए वो बयानात जारी कर रहे थे या खुशी के, वो पीटीआई थी। पीटीआई के लिए वो बड़ी हिमायत में बयान कि उसके साथ आप कोऑपरेट करें, ये करें, मुजाहरे में भी शरीक हो। तो वो जो पीटीआई का जो फाइनल कॉल थी उसका तो हशर आपने देखा कि क्या हुआ। उसी के रहनुमाओं ने उस पीटीआई की यानी कि बैंड बजा दिया तो तंजीम का। तो अब वो पीटीआई अपनी आयदा मजीद उठने के यानी कि उसके भी जो रहनुमा हैं इमरान खान, उनको भी बड़ा इस मामले में इस फाइनल कॉल के इससे बड़ा सदमा पहुंचा है। मैं ये समझता हूँ उनको, और यकीनन पहुंचना भी चाहिए एक लीडर को जिसने एक जमात बनाई हुई होती थी। तो उस तरफ से तो उम्मीद शायद अब नज़र नहीं आ रही। अब ये सूरत-हाल नज़र आ रही है कि इशरत-उल-इबाद की एक पार्टियाँ कायम हो रही है। इशरत-उल-इबाद वो हैं जो पाकिस्तान के जो बड़े सियासतदान हैं, काबिल सियासतदान, जिनका ऐवानों में जो पहुँचते हैं, और एमएनए वो काफ़ी यानी कि पूरे पाकिस्तान से मुख्तलिफ हलकों से, एस्टेब्लिशमेंट से उनका एक बड़ा करीबी राब्ता रहा है। और वो भी एक पढ़े लिखे डॉक्टर और बड़े यानी कि एक इंटेलेक्चुअल आदमी हैं। तो लाजमी उन्हीं के मिजाज के जो लोग हैं उनके साथ उनकी जमात में जाना पसंद करेंगे और वो उनको लाना पसंद करेंगे। अब वो ऐसी जमात जो है वो अगर अल्ताफ़ हुसैन उस उम्मीद पे, क्योंकि उन्होंने कहा मैं दिसंबर के आखिर में कराची में आ जाऊंगा, उस उम्मीद पे या उन्होंने कोई बातचीत कर रखी है शरत-उल-बात ने, तो अल्ताफ़ हुसैन अगर उस जमात के साथ आ जाते हैं या आशीर्वाद हासिल जैसे कि हमने कहा, तो इस सूरत में अल्ताफ़ हुसैन को अपने कारकुनान को अल्ताफ़ हुसैन की जो प्लानिंग है वो सिर्फ पॉलिसी यही है कि उनकी पाकिस्तान में मजबूत पाकिस्तान के अंदर वो चाहते हैं कि अपने कारकुनान को हकूक दिलाएं। पाकिस्तान के मजलूम तबके, मुत्तहिदा कौमी मुल्क तो मजलूम, उसमें सिंधी भी है, पंजाबी भी है, पठान भी है, बलोच भी है, सराइकी भी है, बल्ती भी है, बल्तिस्तान के भी लोग हैं। तो वो वहाँ से इनके एमएनए आज़ाद कश्मीर से मुंतखब होते हैं, तो वो चाहते हैं उस मजलूम तबके को हकूक दिलाएं। लाजमी मजलूम तबके की आवाज़ के लिए तो और बहुत सारी पार्टियां हैं, तो वो मजलूम तबके की यानी कि नाम लेके बहरहाल वो अपने अवाम के हकूक के लिए भी आवाज़ बुलंद करेंगे। अब उनको ये चाहिए कि अवाम के हकूक के लिए, अल्ताफ़ हुसैन बोलते हैं ना मैं एमएनए बनने के लिए आया हूँ, ना मैं एमपीए बनने के लिए आया हूँ, ना मुझे कोई, वो ये चाहते हैं कि अवाम के जो हकूक सलब हो रहे हैं उनको डिलीवर करें, उनको दें।
اب لازمی یہ ان کا اگر ان کو نظر آ رہا ہے کہ جنوری کا مہینہ ایسا ہوگا جس میں وہ عوام کو حقوق دے سکیں گے، عوام جو پسے ہوئے ہیں اس وقت یا جو ان کی حمایت میں وہ کارکنان الطاف حسین کے اس وقت ساتھ ہے جو نظریاتی کارکن ہے۔ ایک کارکن وہ ہوتا ہے وہ کچھ بھی ہو جائے، یعنی کہ تمام تر مصائب عالم کے اور صحبتوں کے باوجود وہ اپنی تنظیم کا وفادار رہتا ہے۔ پیپلز پارٹی میں بھی آج آپ کو وہ کارکنان بھی نظر آئیں گے جن کو کچھ نہیں ملا، بالکل کچھ نہیں ملا، مگر وہ پارٹی کے پیپلز پارٹی سے وفادار ہیں۔ آج بھی پیپلز پارٹی کا کہیں پروگرام ہوتا ہے تو وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ تو لازمی جو پارٹی کی تنظیم والے ہوتے ہیں، پارٹی والے ہوتے ہیں، وہ اس کارکنان کو کچھ دے نہ سکے مگر عزت تو دیتے ہیں، یہ ایک حقیقت ہے۔ اب وہ کارکن کا اپنا پیٹ عزت سے بھر جاتا ہے یا نہیں یہ ایک الگ بات ہے، مگر وہ اپنے نظریات پہ قائم رہتا ہے۔ تو اسی طریقے سے مسلم لیگ نون کے بھی کارکنان ہیں، اسی طریقے سے نظریاتی کارکن پی ٹی آئی کے بھی ہیں جو وہاں آ گئے تھے اور جنہوں نے وہاں مظاہرین میں انہوں نے شرکت کی اور جن کو ان کی قیادت چھوڑ کے بھاگ گئی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں الطاف حسین ملک سے جانے کے باوجود اپنے کارکنان کو، اپنے عوام کے مسلسل کسی نہ کسی طریقے سے رابطے میں، کبھی ٹک ٹاک پہ آ جاتے ہیں، کبھی وہاں، حالانکہ ان پہ ان کے تقریر اور اس پہ تحریر پہ پابندی ہے، مگر وہ سوشل میڈیا پہ ادھر ادھر استعمال کر کے وہ کارکنان سے اپنے رابطے انہوں نے نہیں توڑا۔ لازمی ان کو بڑی وہاں بھی کیس کی صورت میں ان پہ کیس ہوا، وہ ہار گئے، اب اپیل میں ہیں، تو وہ بھی ایک چلا مسئلہ۔ ایم کیو ایم کے اپنی جو ان کی جماعتی پودے لگائے ہوئے جو ان کے اسکول سے فارغ تحصیل تھے، جو انہوں نے ایک الگ جماعت بنا لی، اس کے باوجود بھی وہ اپنا مسلسل کارکنان سے رابطے میں رہے۔ اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کارکنان سے مسلسل رابطہ رکھنے کے باوجود الطاف حسین یہ سمجھتے ہیں کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ خوشخبری انہوں نے بتا دی کہ 2025 میں آپ انشاءاللہ خوشخبری سنیں گے اور یہ ہوگا وہ۔ تو لازمی وہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح کارکنان سے وہ رابطے میں رہے، اس کا نتائج برآمد ہونے شروع ہو گئے، ان کے وہ نتائج مثبت نتائج، لازمی ان کو کوئی مثبت سگنل جا رہے ہوں گے تو وہ مثبت نتائج کی توقع رکھ رہے ہیں، مثبت تبدیلی کوئی آنے والی ہے جنوری میں، تو ان کو وہ تبدیلی، خوشگوار تبدیلی نظر آ رہی ہے۔ خیر سگالی کا کوئی اس طرح کا پیغام ان کی طرف گیا ہے، مگر یہ سب ان کی اس جدوجہد سے ہوا جو مسلسل جب سے پاکستان سے 22 اگست کے بعد جب ایم کیو ایم پاکستانیہ بنی، وہ مسلسل اپنے کارکنان سے رابطے میں ہیں اور اس طرح سے انہوں نے ٹک ٹاک پہ اس کے بیٹھ کے رابطہ کر رہے ہیں۔ مگر میں یہ سمجھتا ہوں اور ہم بارے دیگر یہ کہیں گے، وہ بارہا کہہ چکے ہیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کا آئین، پاکستان کا قانون ان کو جب اجازت دے گا تو میں یہ سمجھتا ہوں الطاف حسین سے بڑا لیڈر یہاں پاکستان میں پھر کوئی نظر نہیں آئے گا۔ پھر وہ جو سیاست کریں گے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر وہ یہاں پاکستان میں آ کے آواز بلند کریں تو یہ تمام تر نعرے جو آج عمران خان کی پی ٹی آئی لگا رہی ہے وہ یہ نعرے لگا چکے ہیں، اور اگر وہ ان کی انٹری اس طرح ہو جاتی ہے پورے پاکستان کے لیول پہ، اگر وہ چلے جاتے تو پی ٹی آئی کو بھی وہ ٹف ٹائم دیں گے۔ میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں وہ پی ٹی آئی کو بھی ایک ٹف ٹائم الطاف حسین دے سکتے ہیں۔ اس صورت میں ہمارے مقتدر حلقے غور و خوض کر سکتے ہیں، ہو سکتا ہے انہوں نے غور و خوض کر لیا ہو کہ پی ٹی آئی کے متبادل، جیسے سندھ میں پیپلز پارٹی تھی اس زمانے میں، جماعت اسلامی جے یو پی تھی جب ایم کیو ایم بنی تھی، اس کے توڑ کے لیے ایم کیو ایم کو لایا گیا، ایک مرتبہ پھر ایم کیو ایم کے قائد کو یا ایم کیو ایم لندن کے بانی جو ان کو فعال کیا جا رہا ہو، پی ٹی آئی کے لیے ہو سکتا ہے، یہ خیال کیا جا سکتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کیونکہ ان کے مطالبے اور ان کے مطالبات میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے، مگر اگر یہ ایسا ہو جاتا ہے تو کوئی اور لیڈر تو عمران خان کو ٹف ٹائم نہیں دے گا پاکستان میں، نہ اس پوزیشن میں اس وقت ہے۔ لازمی پی ڈی ایم والے بدنام ہو چکے ہیں اس میں، جو حکومت میں رہ کے، چاہے وہ کتنے ہی اچھے کام کر رہے ہیں پاکستان کے لیے، لگے ہوئے ہیں، پاکستان کو دیوالیہ سے بچا دیا شہباز شریف نے، یہ کر لیا، مگر ان کی پوزیشن عمران خان نے ورلڈ میں اتنی گندی کر دی ہے، چور چور کے نعرے لگا لگا کے کرپشن کے، حالانکہ کرپشن کے حوالے سے تو عمران خان کے اپنے گوگی اور بزدار اور پتہ نہیں کون کون ان پہ الزامات ہیں نا، عمران خان نے کبھی ان کی تحقیقات کرانے کی زحمت گوارا کی ان کی پارٹی نے۔ مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جنوری میں جو الطاف حسین نے اعلان کیا ہے تو شاید یہ
इन हलकों या इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आशीर्वाद के बाद ये पैगाम आया है, तो पीटीआई के शायद अल्टरनेट के तौर पे भी अल्ताफ हुसैन की एंट्री करा दी जाए पाकिस्तान में, लाजमी वो उसका एक मुतबादिल और वो जिसको आम लैंग्वेज में कह सकते हैं टफ टाइम दे सकते हैं इमरान खान को। बाकी किसी लीडर में पाकिस्तान में इस वक्त ये पोजीशन नहीं। अगर फेयर इलेक्शन करा दिया जाए, जैसे कि झंडूरा फहरा जाए इलेक्शन में, तो बहरहाल ये हकीकत है कि पीटीआई को जो आइंदा आने वाले दिनों में अगर कोई जमात दे सकती है वो एमक्यूम हो सकती है। अस्सलाम वालेकुम।